जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों आज 21 अक्टूबर 2023 होगी। इस वक्त हम खड़े हैं बैतुस्सबूह फ्रैंकफर्ट जर्मनी के बिल्कुल सामने। ये हमारा सेंटर है जमात अहमदिया जर्मनी का, और इसके अंदर आप ऊपर कलमा तैयबा का बहुत बड़ा एक बैनर, और फिर इसके नीचे आप देख रहे हैं 21 और 22 अक्टूबर बिल्डिंग्स मैसे लिखा गया है। यहाँ बिल्डिंग मैसे जर्मन का लफ्ज़ है, ये मैं आपको बता दूँ। इसका ये जो लोग मुख्तलिफ शोबाजात में दुनिया की तालीम हासिल करते हैं, वो बिल्डिंग उसको जर्मन में, तो उसमें आज दोपहर यहाँ 2 रोज़ा प्रोग्राम होने जा रहा है। और आप ये मेरा ख्याल है समझ सकते हैं कि जो भी दुनिया में मजहबी जमात हो, दुनियावी जमात हो, अगर उसको कोई रास्ता दिखाने वाला, उनका कोई रहनुमा रहबर होगा, तो उनके जो प्रोग्राम होंगे उनमें एक तंजीम नज़र आएगी, एक बेहतरीन नमूना नज़र आएगा, और एक क्या कहते हैं बड़ा दूसरे लोगों के लिए सही मसाली प्रोग्राम होगा। अब अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरह इसकी अंदर तैयारी की गई है। ये एम्बायर मेन एंट्री के बाद ये सामने देखें, आपको कप बहुत बड़ा नज़र आ रहा है। ये मसरूर क्रिकेट टूर्नामेंट 2023 का जो विनर कप था वो जर्मनी की टीम लेके आई। इस तरह पहले भी आज मुख्तलिफ इंटरनेशनल जो टूर्नामेंट्स हुए वहाँ जो इनाम हासिल किए वो यहाँ एंट्रेंस पे लगाए गए हैं, ताकि जो भी नौजवान, जो भी लोग यहाँ एंटर हों, उनको ये पैदा हो उनके दिल में तहरीक कि हमने भी अपने आगे आंदा नस्लों को तैयार रखना है। और ये ह्यूमैनिटी फर्स्ट का बॉक्स है, जो जिस वक्त कभी दिल में ख्याल आता है जाते हुए, फिर यहाँ वो गरीब लोगों की मदद के लिए चंदा जो है डाल देते हैं। मस्जिद के लिए लोग नमाज पढ़, लेकिन यहाँ हर जगह बैनर लगाए गए हैं कि जिन लोगों ने आ जाना है उनको पता लगे कि कहाँ उन्होंने पहुँचना है। ये शोबा तालीम जो है जमात अहमदिया जर्मनी का, उसके तहत ये लगाया गया है मैसे। जिसमें ये होता है, एक मैसे को कहते हैं जो बहुत बड़ा एक क्या कहते हैं मैसे का लफ्ज़ का मतलब, ये नौजवान तैयारी कर रहे हैं। आज के प्रोग्राम 11 बजे सुबह नमाज के बाद का वक्त है। यह प्रोग्राम लगाया गया है, एग्जीबिशन इसको कहते हैं बिल्डिंग मैसे। तो ये 10:30 से 11 बजे जो लोग आएंगे वो अपना आके नाम बताएंगे कि हम कहाँ से आए हैं। फिर उसके बाद 11 से 11:30 तक इसकी ओपनिंग सेरेमनी, फिर 11:30 11:50 तक जो है वो निदा बाजवा साहब, ये उनका एक खिताब रखा गया है। उन्होंने वो एक्सपर्ट हैं इस चीज़ में, इन्होंने PhD की हुई है। और फिर बेराटू, फिर इसके अंदर जो मुख्तलिफ स्टैंड लगाए गए हैं वहाँ पे बेराटू मसला। तो हम अंदर चलते हैं, चल के वो स्टैंड देखते हैं। पहले जो लोग आएंगे उनके लिए मुख्तलिफ चीज़ें ये देखें, ये रखा हुआ है वर्कशॉप, मुख्तलिफ हॉल बने हुए हैं। ये अभी तैयारी के मरले में सारा सिस्टम चल रहा है, वर्कशॉप एंड मेलूम। फिर ये देखें आगे ऑफिशियल वेब रेडियो, ये एक रेडियो भी जमात की तरफ से यहाँ जर्मनी में सहूलत मौजूद है। इसके ऊपर आप सुन सकते हैं लाइव जो प्रोग्राम। जी जो बच्चे, जो नौजवान जो एजुकेशन जर्मनी के अंदर हासिल कर रहे हैं, ये पूरा प्लान का ये देखें वेल ऑर्गेनाइज तरीके से पूरा इसका नक्शा बना हुआ है। कौन कौन से स्टॉल जो है इंफॉर्मेशन के लिए लगाए हैं। फिर ये है कि जिन लोगों को लिखने के लिए पेंसिल चाहिए, यहाँ बाकी छोटे छोटे ब्रोशर हैं। अब आगे चलते हैं। इन्होंने तकरीबन 65 डिपार्टमेंट हैं जो एजुकेशन में, उसके इन्होंने स्टैंड यहाँ लगाए हैं एग्जीबिशन में। ये ऊपर लिखा हुआ है जर्मन में कि यहाँ बाज़ ऐसे भी स्टैंड हैं जहाँ आप बिल्कुल जनरल जो है आपको वो मशवरा दिया जाएगा जो एक्सपर्ट हैं। जैसे बाज़ नौजवान हैं, उनको बाज़ मसाइल होते हैं, फैमिली मसाइल, पढ़ाई के मसाइल, तो वो आके यहाँ आराम से फ्री में मशवरा ले सकते हैं जो इससे मुतल्लिक़। ये फिर ऊपर जो लिखा हुआ है ये देखें, लिखा है आलगेमाइन लेबन्स, यानी कि ज़िंदगी के मुतल्लिक़ कोई भी आपको मशवरा चाहिए किसी भी तरह का। फिर इसके अपोजिट ये लिखा हुआ है बियो फरफारून टेक्निक, यानी आजकल जो साइंसदान बियो टेक्निक पे काम कर रहे हैं। इसी तरह ये अब हर एक का एक्सप्लेन करना मुश्किल है, जो जर्मन सीख सके उनको पता है। ये सारे देखें। आगे फिर चलते हैं थोड़ा इस साइड पे, जामिया का भी लगा गया वक्फ़े नौ, हमारे जो जमाती प्रोग्राम हो, जमाती शोबा जात हैं, इस्लामी से विसनशाफ्ट, इस्लाम के मतलब मालूमात हो गई। फिर ये जो वकील बनते हैं उनके मतलब, ये 65 इस तरह इन्होंने लगाए हैं स्टैंड। और यहाँ जो लोग आएंगे
وہ آ کے وہاں ان کے جو یہاں ایکسپرٹ ہیں لوگ ان سے معلوم، یہ MTA کا بھی لگا ہے، پھر میڈے انفارمیٹک، یہ انفارمیشن جو مختلف ہوتی ہے جو لوگوں کے لیے کمپیوٹر میں وہ ڈال دی جاتی ہیں. یہ دیکھیں، یہ جرمنی کے اندر رہتے ہوئے کوئی ایسا انہوں نے شعبہ نہیں چھوڑا جس کے متعلق انہوں نے اسٹینڈ یہاں نہیں لگایا. پیچھے پھر یہ ہے کہ ڈیٹیل سے چھپے ہوئے وہ سارے جو ہیں جرمن زبان میں وہ ان کا ڈیٹیل بتائی گئی ہے کہ اس شعبے میں کیا ضروری ہے پڑھنے کے لیے، کیا چیز مینجمنٹ کا لگا ہوا ہے. اس کے اپوزٹ دیکھیں ٹیکنیکل سسٹم لینڈر. یہ پروگرام آج نوجوانوں کے لیے یعنی آدمیوں کے لیے ہے، اور کل جو سنڈے ہے یہ لجنہ کے لیے ہے. یہاں پورا دن بات میں نے آغاز یہی کیا تھا کہ جن جماعتوں کے اوپر کوئی رہنما ہوتا ہے لیڈ کرنے کے لیے، دیکھیں جیسے اب آپ دیکھتے ہیں بڑی بڑے ریوڑ ہوتے ہیں جہاں، تو اگر ان کے اوپر بندہ نہ ہو تو وہ اپنی مرضی سے ادھر ادھر گھومتے پھرتے ہیں اور ان کا کوئی وال. لیکن جن کے اوپر کوئی انچارج ہوتا ہے وہ ایک منظم طریقے سے. تو انسانوں میں اب آپ دیکھیں پڑھتے ہیں لوگ پڑھائی، لیکن بعض اوقات کسی کے اندر ایکسٹرا آرڈینری کوئی ہنر یا قابلیت ہوتی ہے، اس کو رہنمائی کرنے والا نہیں ہوتا. تو جماعت احمدیہ میں اللہ کے فضل سے ہمارے پیارے امام خلیفۃ المسیح الخامس، انہوں نے اپنی جماعت کو کس طریقے سے نوجوانوں کو لے کے بیراٹو یا مشورہ کہ وہ کس ڈائریکشن کو اختیار کریں، کس سائڈ پہ. آج یہ پورے دن کا پروگرام جو ہے نوجوانوں کے لیے ہے. اس دوسرا حال وہ کھانے کے لیے ہے غالباً، ادھر بھی کچھ اسٹینڈ لگے ہیں، ادھر بھی چل کے دیکھتے ہیں ان سے. نارمل یہ والا حال عام دنوں میں لجنہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ دیکھیں کنڈر جو بچوں کو جو ایرسین کرنا، یعنی بچوں کو کس طرح جو ہے وہ بچپن سے لے کے ان کی تربیت مائیں کریں. النصرت، یہ جماعتی جتنے شعبہ جات ہیں ان کا بھی یہ لگائی ہے. دیکھیں یہ آؤسٹیلوں ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کی زندگی کے متعلق یہاں ساری جرمن زبان میں، اور پھر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام جن کو انہوں نے مانا ان کی سچائی کو، اور پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی برکت سے ان کے دل میں یہ تھیوری جو تھی وہ جس پہ ان کو نوبل انعام ملا وہ ڈال. یہ اس سائڈ پہ اگر ہم چلتے ہیں یہ پورا کا پورا جو ہے تقریباً ڈاکٹر عبدالسلام صاحب سے تعلقہ، پھر یہاں خلیفۃ المسیح الخامس کا کچھ بہت بڑا 2 دن یہ چلے گا. اور میرا خیال ہے یہ نوجوانوں کے لیے موٹیویشن، یہ آپ دیکھیں تقریباً جس سائڈ پہ بھی ہم جا رہے ہیں یہاں ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کی ساری زندگی کے مختلف جو اوقات میں انہوں نے یہاں جا کر پھر ڈاکٹر یہ پھر سر ظفر اللہ خان صاحب بھی ہیں ایک سائڈ پہ، ان کا بھی یہاں یہ پوری ہسٹری جو ہے کہاں ایجوکیشن حاصل کی، کیسے ان کو کہاں کہاں کس کس کو شعبے میں نے ترقی کی. پھر یہ ڈاکٹر اپنا میرا خیال ہے کہ سر ظفر اللہ خان کا ہے غالباً، ہاں نہیں عبدالسلام صاحب، ان کا جو ملکہ تھی ان کے ساتھ جو ڈنر یا دوپہر کا جو کھانا وہ یہ دیکھیں آگے. یہ پھر جوانی کی جو ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کی ایک تصویر نظر آ رہی ہے. پھر یہ کہ یہ بھی ایک میٹرک کی ایک یادگار تصویر. بہرحال یہ سارے کا پورا ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کی زندگی کے متعلق. پھر ہم چلتے ہیں یہاں سے باہر نکل کے سوشیال آربائٹ، جو متعلقہ لوگوں کو جو جن کو مدد چاہیے ہوتی ہے ہم دنیاوی ان سے متعلق ہے. یہ پھر ساری معلومات دی گئی ہیں اس شعبے میں جو لوگ کام کرتے ہیں ان کی تنخواہ کتنی. ہیومینٹی فرسٹ آپ کے سامنے ہے مشہور، جس میں ہماری زبان میں وہ جہاں بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے وہاں یہ ہیومینٹی فرسٹ مدد کرنے کے لیے پہنچتی ہے. ابھی زلزلہ، پھر یہ جو لکھا ہوا ہے ہیومن میڈیسن، اچھا یہ جو اپنے ڈاکٹرز بنتے ہیں نارمل، یہاں پھر انہوں نے انفارمیشن دی ہوئی ہے کہ جو دوسرے ممالک میں جا کے جو لوگ ہیں وہ کس طرح تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. پھر یہاں تنخواہیں دکھائی گئی ہیں کہ جو ڈاکٹر کس فیلڈ میں کتنا کماتا ہے. اور بہت میڈیسینی ٹیکنالوجی جیسے ایکسرا وغیرہ اور یہ جو نئی ٹیکنیک اس کے متعلق ساری بورڈ لگا نظر آ رہا ہے.
پھر اس سائڈ پہ چلتے ہیں بنک کافمان. یہ بھی جرمنی میں بہت زبردست ایک سمجھا جاتا ہے کہ بنک جاب، اس کے متعلق ساری انفارمیشن دی جائے گی جو لوگ آئیں گے. پھر یہ پولیس ڈپارٹمنٹ ہے. یہاں پر انہوں نے سارا کھانے کے لیے جو آئیں گے وہ انتظام کیا ہوا ہے.